अब मैं दावत देना चाहूँगा सर मोहम्मद इस्माइल साहब को। सर इस्माइल इंचार्ज और प्रिंसिपल ज्वाइन कर रहे हैं हमें। सर इस्माइल एजुकेशन में एमफिल कर रहे हैं और मल्टीमीडिया यूनिवर्सिटी मलेशिया के ट्रेनर भी है। इसके साथ LSBE इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग में मास्टर ट्रेनर का काम कर रहे हैं। सर ने अभी 3 फेज ट्रेनिंग करवाई है टीचर्स को। सर की खिदमत की मद्देनजर रखते हुए DO साहब ने बतौर प्रिंसिपल यहाँ उन्हें तैनात किया है। सर से गुजारिश करेंगे कि सर आए और अब हमें कुछ हिदायत दें। थैंक यू सर। कुछ दिन पहले मैं एक सेमिनार के लिए तैयारी कर रहा था और कुछ कंटेंट मेरे आपसे शेयर करना चाहूँगा कि एज ए टीचर, क्योंकि हमारा जो ताल्लुक है वो इल्म हासिल करने से है और इल्म को फैलाने से, तो इल्म की बेसिकली 3 इकसाम। एक वो इल्म होता है जो सिर्फ और सिर्फ ज़ाती फ़ायदे के लिए होता है, यानी अगर हम कुरान पाक की मसमदर पे या वहाँ से रेफरेंस लेके बात करें तो एक इल्म होता है अनकबूत की इल्म, यानी जिस तरह एक मकड़ी होती है और मकड़ी अपने लिए मेहनत करती है, वो अपने मुंह से एक धागा निकालती है, एक वेब बनाती है और उसमें जितने दूसरे इंसेक्ट्स होते हैं वो आके फंस जाते हैं, फिर वो उनको खाती है और अपना गुजर सफर करती है। तो इल्म में भी एक किसी वो है कि मतलब हम जो ना वो इतना इल्म हासिल करते हैं कि सिर्फ अपनी ज़ात को ही फ़ायदा पहुँचा सकते हैं। बकुल एक शायर के क्या कहूँ अहबाब का, क्या कहूँ अहबाब का, कार नुमाया कर गए, ये किया नौकर हुए, पेंशन मिली, बढ़ गया। यानी एक इल्म की वो लेवल है कि जिसको हम सिर्फ ज़ाती फायदे के लिए इस्तेमाल करते। फिर अल्लाह ताला ने एक दूसरी मिसाल दी है। दूसरी जो मिसाल है वो चींटी की मिसाल है। यानी चींटी की जिंदगी में एक हमें इस कदर मिलती है, आपने देखा होगा कि चींटी हमेशा खुराक की तलाश में होती है, खुराक को जखीरा करती है ताकि बारिश की मौसम में या मुश्किल वक्त में उसके पास खुराक का जखीरा हो और वो अपना और अपने बच्चों का जो गुजर सफर है वो कर पाए। तो जो ऐसा इल्म है उसे हम कहते हैं नमली इल्म। यानी अगर हम इसको अपने ऊपर अप्लाई करें एज ए टीचर, तो हमें से काफ़ी सारे टीचर्स हैं, ग्रेजुएट्स हैं जो अपना तहकीक करते हैं, बुक्स तहरीर करते हैं, रिसर्च करते हैं। तो इसकी मिसाल ऐसी है कि जिस तरह चींटी कोई चीज़ जमा करके रखती है ताकि मुश्किल वक्त में काम आए, तो ऐसे असातिज़ा की मेहनत, ऐसे स्कॉलर्स की मेहनत कि जो रिसर्च करते हैं, जो मुख्तलिफ बुक्स तहरीर करते हैं, तो उनको आने वाले जो जनरेशन हैं एज ए रेफरेंस उनसे फ़ायदा लेती है, उनको यूज़ करती है। लेकिन इल्म की एक तीसरी किस्म भी है और वो सबसे बेहतरीन किस्म है, सुपीरियर जो इल्म की किस्म है वो है नहली इल्म। यानी जिसकी अगर मिसाल है जिस तरह शहद की मक्खी होती है, शहद की मक्खी को अल्लाह ताला ने इल्हाम दिया हुआ है कि वो अच्छे अच्छे खूबसूरत फूलों से मीठी मीठी रस चूस के और उसे ऐसी चीज़ बनाती है कि जिसमें शिफा है। यानी ये जो मलका पैदा होता है ऐसी मेहनत के बाद ऐसी कोई फायदेमंद चीज़ बनाने का, बेसिकली असल तालीम का ये मकसद होना चाहिए कि एज ए टीचर हम अपने अंदर वो शहद पैदा करें, वो जज्बा पैदा करें, वो स्पिरिट पैदा करें कि जिससे हम अगली जो जनरेशन जिनको हम तैयार कर रहे हैं वो एक बासलाहियत और आला क़यादत की सलाहियतों के हामिल हो, बाएखलाक मुआशरा तश्कील देते हैं। इस हवाले से
اگر ہم بات کریں کہ جتنے بھی تمام ادیان آئے ہیں وہ ایک ہمیں فلسفہ دیتے ہیں. وہ فلسفہ کون سا ہے؟ وہ فلسفہ ہیومنزم کا، یعنی انسانیت کا فلسفہ. اگر میں اس کو ایک ایجوکیشن پرسپیکٹو میں بات کروں تو تمام جتنے مذاہب ہیں وہ ہمیں انکلوسیونیس کا فلسفہ دیتے ہیں کہ مطلب ایسا ایک فلسفہ یا ایسا ایک نظریہ کہ جس میں ہم بغیر کسی رنگ، نسل، مذہب، زبان، علاقے کے ایک ایسا معاشرہ قائم کریں کہ جس میں وحدت ہو، جس میں تمام لوگ معاشرے کی ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کریں. تو ایز اے ٹیچر جیسے میں نے بات کی کہ جو سپیریئر کائنڈ آف نالج ہے، دیٹ از نہری علم، شہد کا علم، ہم وہ تب پیدا کر سکیں گے جب ہمارے اندر انکلوسیونیس ہو، بغیر کسی رنگ، نظر، مذہب، علاقے، زبان کے فرق کے ہم اپنے بچوں کو تعلیم دیں گے. ہم ایسا ماحول پیدا کریں گے کہ جس میں تمام جتنے بھی ہمارے پاس مختلف علاقوں کے مختلف زبانیں بولنے والے بچے پڑھ رہے ہیں تب وہ ہم سے بہتر طریقے سے سیکھ پائیں گے. ایک آخری بات جو میں کہنا چاہوں گا وہ یہ کہ دیکھیے ایک ٹیچنگ کی ایک اپنی فلسفی ہوتی ہے کہ ہم اچھے ٹیچر کب بنتے ہیں یا اچھے ٹیچر بننے کے لیے کیا وہ تقاضے ہیں، کیا وہ ریکوائرمنٹس ہیں کہ جن کو ہمیں میٹ کرنا چاہیے. جب ہم بات کرتے ہیں کہ ہم ایسے ٹیچر کام کر رہے ہیں اٹ مینس کہ ہمارے پاس وہ ایک ملکہ ہے، وہ ایک سمجھے کہ ایک علم ہے جو ہم اگلی جنریشن کو منتقل کر رہے ہیں. تو یہ منتقلی کا عمل کیسے ہوگا؟ یہ منتقلی کا عمل صرف فارملٹیز پوری کرنے سے نہیں ہوتا. اس کے لیے ایک جذبہ چاہیے، پیشن چاہیے. اس کی مثال اگر ہم لیں تو دیکھیں جب بھی ہم کسی انجان بندے سے ملتے ہیں تو ہم ان ایزی فیل کرتے ہیں کہ اس سے جو ہے وہ زیادہ کچھ باتیں شیئر کریں یا کمیونیکیٹ کر پائیں. لیکن جب ہم ان سے ہاتھ ملاتے ہیں تو ہم کچھ ایک اپنا سا پن فیل کرتے ہیں اور بعد میں ہماری ایک کمیونیکیشن اسٹارٹ ہوتی ہے. یعنی مطلب ہاتھ ملانے سے ایک ایسا جذبہ پیدا ہوا کہ ہم تھوڑا سا ایزی ہو گئے. اس سے اگلی اسٹیج ہے کہ ہم ان لوگوں سے جن سے بار بار ملتے ہیں یا تھوڑی بہت ریپو بن جاتی ہے تو ہم گلے لگا کے ملتے ہیں. تو کمیونیکیشن کے اعتبار سے یہ ایک دوسری لیول تھی، ایک دوسرا گیپ تھا ہمارے کمیونیکیشن میں. جب ہم نے وہ گیپ ختم کیا تو ہماری کمیونیکیشن اور زیادہ ایزی ہو گئی اور ہم بات کرنے میں اور زیادہ ایزی ہو گئی. یعنی ایک ہوتا ہے مصافحہ یعنی ہاتھ ملانا جو کمیونیکیشن کا پہلا اسٹیج. ایک ہوتا ہے کہ مطلب ہم اس کو گلے لگا کے ملیں. ایک تیسری لیول ہے اس کی ایک ورڈ یوز ہوا ہے عربی میں محاضرہ. یعنی کمیونیکیشن کی وہ لیول کے جس میں ہم جس سے مخاطب ہیں، جس سے بات کر رہے ہیں، اس سے ہم ایک ایموشنل اٹیچمنٹ کرتے ہیں. جب تک ہم اپنے مخاطب سے اپنی ایموشنل اٹیچمنٹ پیدا نہیں کرتے اس وقت تک ہم اپنا میسج، ہم اپنی بات ایک اسپرٹ کے ساتھ پیش نہیں کر سکتے، منتقل نہیں کر سکتے. تو ایز اے ٹیچر ہمیں جو اپنا رول پلے کرنا ہے وہ اس اسپرٹ سے پیدا کرنا ہے کہ ہمیں اپنے بچوں سے، کمیونٹی سے جس کو ہم ڈیولپ کرنا چاہ رہے ہیں، ہمیں ان کے ساتھ ایموشنلی اٹیچ ہونا پڑے گا. جب آپ اپنی کمیونٹی سے، اپنے اسکول کے بچوں سے ایموشنلی اٹیچ ہوگے، یعنی جب ایک ٹو وے کمیونیکیشن شروع ہو جائے گی اور دونوں کی توجہ ایک دوسرے کی طرف ہو جائے گی تو اس کے بعد لرننگ کا پروسیس ہوگا. اس کے بعد پھر جب ہم بلوم سیشن میں اپلائی کرتے ہیں، اس کے بعد ہم لرننگ اسٹائلس پہ جاتے ہیں، اس کے بعد ہم کلاس روم مینجمنٹ پہ جاتے ہیں. لیکن سب سے جو پہلی بات ہے کہ
लर्निंग का जो स्पिरिट है वो हमें अंदर पैदा करना चाहिए। और मेरा जो आपके साथ इंटरेक्शन रहा है तमाम टीचर्स के साथ, तो मैं आपसे बहुत ही उम्मीद हूँ कि ये स्पार्क और ये जज्बा मुझे आपके अंदर नज़र आ रहा है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि हम आप और मैं मिलके साथ एज ए टीम काम करेंगे और आप इसी जज्बे से ही अपने इस टीचिंग एंड लर्निंग प्रोसेस को कंटिन्यू करेंगे, तो इससे हम और आप मिलके एक अच्छा मुआशरा तश्कील दे पाएंगे। बहुत शुक्रिया।